आसिफ खान जब खामोश हुआ तब आदिल खान नापसंदीदगी का इजहार करते हुए कहने लगा, आसिफ मेरे भाई, जो कुछ मैं कहने लगा हूँ वो गौर से सुनना। जहाँ तक कमला देवी और रतन कुमारी का ताल्लुक है, मैं इन्हें अपने साथ आगरा लेता जाऊंगा। इनका मामू और मामूजाद भी मेरे साथ होंगे, लेकिन मैं वो माले गनीमत नहीं लेकर जाऊंगा जो तुम मुझे देना चाहते हो। देखो, मैंने बचपन से आज तक कमला देवी और रतन कुमारी से कोई बात छुपाई नहीं। अब भी इनके सामने कहता हूँ कि माले गनीमत का वो हिस्सा जो तुमने शहनशाह के लिए मुख्तस किया है वो मैं लेकर नहीं जाऊंगा। मेरे भाई, मैं ये भी जानता हूँ कि शादी से पहले तुम ऐसे नहीं थे, लेकिन शादी के बाद तुम्हारी बीवी ने, जो पहले सुंदर देवी और बाद में फखरुन्निसा हो गई है, तुम्हें ऐसा कर दिया है, तुम्हें लोभ और लालच में डाल दिया है। लिहाजा माले गनीमत में से जो कुछ तुम शहनशाह को भिजवाना चाहते हो वो किसी और के हाथ भिजवाना, मैं नहीं लेकर जाऊंगा। इसलिए कि चूड़गढ़ से जो तुम्हें ढेरों सोना, चांदी और जवाहरात मिले हैं, इसके अलावा सोने और चांदी के बुत भी यहाँ से हाथ लगे हैं। 1000 हाथी हमें यहाँ से मिले हैं, जिनमें से सिर्फ 200 और कुछ चांदी और थोड़ा सा सोना शहनशाह के लिए मुख्तस कर रहे हो। आदिल खान के इन एतराजात का जवाब आसिफ खान देना ही चाहता था कि इससे पहले ही उसका दूसरा भाई वजीर खान बोल उठा। कहने लगा, आदिल खान, तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया? माले गनीमत का जो हिस्सा शहनशाह के लिए मुख्तस किया गया है वो भी ज्यादा है। हमारा भाई आसिफ मानकपुर का हाकिम है और वहाँ के इंतजामात और अखराजात को घास बेचकर तो पूरा नहीं किया जा सकेगा। वजीर खान के इन अल्फाज को आदिल खान ने महसूस किया। पहले घूरने के अंदाज में उसकी तरफ देखा, फिर बेपनाह गुस्से का इजहार करते हुए वो बारूद की तरह फट पड़ा। वजीर खान, तुम चुप रहो, तुम्हें हालात की खबर नहीं है। आंखें बंद करके आसिफ खान और इसकी बीवी की तकलीद और पैरवी न करो, वरना किसी दिन ऐसे बादशाह की गिरफ्त में आ जाओगे कि कुचले मचले जाओगे और तुम्हारा किसी को कुछ पता भी नहीं चलेगा। तुम्हें न जंगों का पता है, न जंगों में जो तौर तरीके होते हैं उनकी खबर है, और ना ही तुम शहनशाह अकबर के मिजाज से वाकिफ हो। लिहाजा मैं तुम्हें तंबीह करता हूँ कि जो गुफ्तगू मैं अपने बड़े भाई आसिफ खान से कर रहा हूँ, इसमें तुम हरगिज दखल अंदाजी न करना। अगर दखल दोगे तो मेरे लिए तुम नाकाबिले बर्दाश्त हो जाओगे। आदिल खान की इस गुफ्तगू से वजीर खान सहम कर चंद कदम पीछे हटकर खड़ा हो गया था। आदिल खान ने फिर आसिफ खान को मुखातिब किया, आसिफ खान मेरे भाई, मैं फिर कहता हूँ कि शादी से पहले तुम लोभ लालच रखने वाले नहीं थे, लेकिन अब तुम वो पहले वाले आसिफ खान नहीं रहे। अगर तुम माले गनीमत मेरे हाथ शहनशाह के पास भेजना चाहते हो तो मैं जिस कदर सोना, जवाहरात, चांदी और सोने चांदी के बुत मिले हैं और 1000 हाथियों के साथ ये माले गनीमत कबूल करके आगरा ले जाने के लिए तैयार हूँ। अगर तुम्हें मेरी ये पेशकश कबूल नहीं तो मेरे भाई, अपनी मर्जी से जो माले गनीमत तुम भिजवाना चाहते हो मेरे अलावा जिसकी हिफाजत में चाहो पहुंचा दो। मुझे ना कोई एतराज होगा, ना इससे कोई ताल्लुक होगा। इसके साथ ही आदिल जब पीछे हटा तब फिक्रमंदी से आसिफ खान उसकी तरफ देखते हुए कहने लगा, ठीक है, माले गनीमत वही जाएगा जो मैं मुख्तस कर चुका हूँ। अगर तुम नहीं ले जाना चाहते तो मैं अपने आदमियों के जरिए माले गनीमत आगरा भिजवा दूंगा, लेकिन अब तुम कहाँ जाने वाले हो? इस पर आदिल खान कहने लगा, वो लश्कर जो मैं आगरा से लेकर आया हूँ वो शहर से बाहर खैमाजन हो चुका है। मेरे साथ जो छोटे लश्करी आए हैं वो जख्मियों की देखभाल कर रहे हैं। मैं अब खुद भी इस लश्कर में जाऊंगा और जख्मियों की देखभाल खुद करूंगा। और मैं तुम दोनों भाइयों से अभी से कह देता हूँ कि 1-2 रोज तक जो ही मेरे लश्कर के जख्मी होने वाले अफराद सफर के काबिल हो जाएंगे, मैं यहाँ से आगरा की तरफ कूच कर जाऊंगा। इसके साथ ही वो वहां से हटकर आदिल खान चंद कदम आगे ही गया होगा कि सावल दास उसे मुखातिब करके बोल उठा, आदिल खान बेटे रुको, हम भी तुम्हारे साथ चलते हैं। इसके बाद सावल दास ने आसिफ खान और वजीर खान से इजाजत ली। फिर सावल दास, चंद्रसेन, कमला देवी और रतन कुमारी चारों आदिल खान के साथ हो लिए थे। आदिल खान थोड़ा दूर गया होगा कि वजीर खान आसिफ खान को मुखातिब करके कहने लगा, मेरे भाई, इस आदिल खान का रवैया हमारे साथ अच्छा नहीं। देखो, सबके सामने इसने मुझे झड़क दिया है और फिर खामखा में माले गनीमत के सिलसिले में बहस और हुज्जतबाजी करता है। जो कुछ हमें यहाँ से मिला है, अगर वो हमने सब कुछ शहनशाह को भिजवा दिया तो हम अपने इलाकों के अखराजात कैसे पूरे करेंगे? वजीर खान जब खामोश हुआ तब आसिफ खान ने चंद सानियों तक गौर से उसकी तरफ देखा, फिर कहने लगा, वजीर खान, जब किसी ऐसी मौजू पर मेरी और आदिल खान की गुफ्तगू हो रही हो तो तुम दखल अंदाजी न किया करो। तुम चूंकि हम में नहीं रहे, लिहाजा तुम्हारे साथ आदिल खान एक तरह की अजनबियत महसूस करता है। मैं और वो इकट्ठे रहे हैं, लिहाजा दोनों एक दूसरे के मिजाज को समझते हैं। तुम फिक्र न करो, माले गनीमत का वही हिस्सा हम आगरा भिजवाएंगे जो हमने मुख्तस किया है। इस सिलसिले में हमें आदिल खान से बहस और हुज्जत करने की जरूरत ही नहीं है। इसके साथ ही आसिफ खान और वजीर खान दोनों रानी के मरकजी शहर से हासिल होने वाली हर चीज को संभालने लगे। दूसरी तरफ आदिल खान शहर से बाहर अपने लश्कर की खैमागाह में दाखिल हुआ। सामल दास, चंद्रसेन, कमला देवी और रतन कुमारी चारों उसके साथ थे।
एक बड़े खेमे के सामने आदिल खान रुक गया, फिर सांवल दास को मुखातिब करके कहने लगा, सांवल दास मेरे मोहतरम, आप चारों मेरे खेमे में बैठे, मैं जरा अपने लश्कर के जख्मियों का जायजा लेता हूँ, फिर जल्द ही लौट कर आपके पास आता हूँ। इसके साथ ही आदिल खान जब वहां से हटने लगा तो कमला देवी बड़ी बेबाकी से उसे मुखातिब करके कहने लगी, आदिल खान पहले अपने खेमे में आइए, मैं आपसे एक इंतहाई अहम मौजू पर गुफ्तगू करना चाहती हूँ। आदिल खान अपनी जगह पर खड़ा रहा, फिर कहने लगा, आप सब लोग खेमे में जाएं, मैं जल्द वापस आता हूँ और जो कुछ तुमने कहना है मैं सुनूंगा। इस पर कमला देवी अपनी बात पर जोर देते हुए कहने लगी, मैं आपका ज्यादा वक्त नहीं लूंगी, जो कुछ मैंने कहना है वो बहुत अहम है, इसलिए पहले खेमे में आए, इसके बाद जख्मियों की देखभाल के लिए चले जाइएगा। आदिल खान मान गया, उन चारों के साथ खेमे में दाखिल हुआ। जब सब नशिस्तों पर बैठ गए तब कमला देवी की तरफ देखते हुए आदिल खान कहने लगा, अब कहो जो तुम कहना चाहती हो। जवाब में लम्हे भर के लिए कमला देवी ने बड़े गौर से आदिल खान की तरफ देखा, फिर अपने खूबसूरत होंठों पर जबान फेरने के बाद वो कह रही थी, आदिल खान, जो बात मैं कहने लगी हूँ इसका जिक्र अभी तक मैंने मोहतरम सांवल दास चंद्रसेन से भी नहीं किया। चंद हफ्ते पहले की बात है, मेरी दीदी के सेनापति संसार सिंह ने अपने राजमंत्री के 2 बेटों के लिए मेरा और रतन कुमारी का रिश्ता मांगा था। राजमंत्री चूंकि संसार सिंह का करीबी रिश्तेदार था, इस बिना पर उसने संसार सिंह को इस्तेमाल किया, इसलिए कि राजमंत्री की निस्बत मेरी दीदी संसार सिंह पर ज्यादा एतमाद और भरोसा करती थी। संसार सिंह ने यह तजवीज़ दी कि गो मैं और रतन कुमारी अभी उम्र की छोटी हैं, लेकिन बेहतर यह है कि हम दोनों की सगाई राजमंत्री के बेटों से कर दी जाए और फिर रुखसती बेशक चंद बरस बाद कर दी जाए। लेकिन मेरी दीदी ने संसार सिंह की इस तजवीज़ को न सिर्फ रद्द कर दिया बल्कि नापसंद किया था, उसका संसार सिंह ने बुरा भी माना था। हमारी खुशकिस्मती कि जिस वक्त आपकी दीदी के साथ जंग शुरू हुई, मैं और रतन कुमारी दोनों राजमहल से गायब हो गई थी, इसलिए कि हमें पता चल गया था कि हमारी दीदी ने संसार सिंह को हुक्म दे दिया था कि अगर उसे शिकस्त हो तो राजमहल के सब अफराद को आग लगाकर उनका खात्मा कर दिया जाए। लिहाजा हमने राजमहल के कुछ खजाने, सोने और जवाहरात पर कब्जा कर लिया था कि जाते हुए हम साथ ले जाएंगी। मैं और रतन कुमारी दोनों जानती थी कि अगर शिकस्त हुई तो संसार सिंह भागकर महल की तरफ आएगा, वो सबको जलाकर राख कर देगा, लेकिन मुझ पर और रतन कुमारी पर कब्जा कर लेगा। अगर राजमंत्री के बेटे बच गए तो हमें उन दोनों से ब्याह देगा, और अगर हलाक हो गए तो दोनों को अपने तसर्रुफ में ले आएगा। इस बिना पर हम राजमहल से भागकर रूपोश हो गई थी। अब मुझे शहर के कुछ सरकर्दा लोगों से यह भी खबर मिली है कि संसार सिंह अपने लश्कर के एक हिस्से के साथ बच निकलने में कामयाब हो गया है। लिहाजा जिस वक्त आप हमें लेकर आगरा की तरफ रवाना होंगे तो संसार सिंह अपने लश्कर के साथ आपकी राह रोकने की कोशिश करेगा और मुझे और रतन कुमारी को हासिल करने की कोशिश जरूर करेगा। इस बिना पर मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि जिस वक्त आप हम चारों को लेकर यहाँ से आगरा की तरफ रवाना हो तो चौकस और मुस्तैद रहें। ऐसा न हो गफलत और बेखबरी की हालत में संसार सिंह अचानक कहीं से नमूदार होकर हम पर हमलावर हो और हमारे साथ साथ वो आपको भी नुकसान पहुँचाए। यहाँ तक कहने के बाद कमला देवी जब खामोश हुई तब आदिल खान मुस्कुराते हुए कहने लगा, बस तुम दोनों बहनें इतनी सी बात पर फिक्रमंद और परेशान हो रही हो। उस संसार सिंह की ऐसी की तैसी आगरा की तरफ जाते हुए अगर उसने हमारी राह रोकने या हमसे टकराने की कोशिश की तो मैं उसे ऐसी मार दूंगा, अपने सामने घुटने टेकने पर मजबूर कर दूंगा। इस सिलसिले में तुम दोनों मुतमईन रहो, संसार सिंह हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अब तुम चारों बैठो, मैं अपने जख्मियों की देखभाल करके जल्द लौटता हूँ। आदिल खान के इस जवाब पर कमला देवी और रतन कुमारी ही नहीं बल्कि सांवल दास और चंद्रसेन भी मुतमईन हो गए। फिर आदिल खान खेमे से निकल गया। 2 दिन बाद आदिल खान ने अपने लश्कर के साथ आगरा की तरफ कूच किया था। सांवल दास और चंद्रसेन, कमला देवी और रतन कुमारी चारों उसके साथ थे। आदिल खान ने अपने लश्कर के साथ लगभग 7-8 कोस की मसाफत तय की होगी कि एकदम उसने अपने घोड़े को रोक दिया और अपने पीछे उसने अपने लश्करियों को रुक जाने का इशारा दे दिया, इसलिए कि सामने से एक लश्कर नमूदार हुआ था और वो आदिल खान की राह रोके खड़ा हुआ था। ये सूरत हाल सबसे ज्यादा कमला देवी और रतन कुमारी के लिए भी तशवीशनाक थी। कुछ देर तक दोनों अपने सामने देखती रहीं, फिर कमला ने शिकवों भरे अंदाज में अपने करीब ही घोड़े पर सवार आदिल खान की तरफ देखा, फिर धीमे लहजे में उसे मुखातिब करके कहने लगी, मैंने आपसे कहा था मोहतात रहिएगा, वही हुआ जिसके मैंने खदशात जाहिर किए थे। अब देखें वो सामने संसार सिंह अपने लश्कर के साथ खड़ा हुआ है और हमारी राह उसने रोक ली है। जरा उन दस्तों का भी जायजा लें जो इस वक्त आपके साथ हैं और अपने सामने संसार सिंह के लश्करियों का भी जायजा लें। संसार सिंह के पास इस वक्त आपसे 10 गुना ज्यादा लश्करी हैं।
کیا اب بھی آپ یہی کہیں گے کہ میں اسے اپنے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دوں گا؟ یہاں تک کہنے کے بعد کملا دیوی پھر ایسے انداز میں عادل خان کی طرف دیکھنے لگی تھی جس میں چاہت اور محبت کے علاوہ شکوے اور شکایتیں بھی تھیں۔ دیکھنے کا یہی انداز رتن کماری کا بھی تھا۔ اس بار رتن کماری نے عادل خان کو مخاطب کیا، اب آپ کہیں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ یہ سنسار سنگھ تو مجھے اور کملا دیوی کو حاصل کیے بغیر نہیں چھوڑے گا، کیا ہمیں؟ عادل خان نے رتن کماری کو اپنی بات مکمل نہ کرنے دی اور بول اٹھا، رتن کماری دم لو، میں ابھی زندہ ہوں۔ اس سنسار سنگھ کی کیا جرت اور جسارت کے تمہیں ہاتھ لگائے؟ میں تم سے پھر کہتا ہوں، اگر یہ سنسار سنگھ مجھ سے ٹکرایا تو میں اسے دھلے ہوئے کپڑے کی طرح نچوڑ کر رکھ دوں گا۔ عادل کی گفتگو کا جواب کملا دیوی اور رتن کماری میں سے کوئی دینا ہی چاہتی تھی کہ عین اسی لمحے سنسار سنگھ نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگا کر آگے بڑھایا۔ کچھ نزدیک ہوا، پھر بلند آواز میں عادل خان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، اکبر کے سالار عادل خان، لڑے بنا کملا دیوی اور رتن کماری کو ہمارے حوالے کر دو، ہم سے ٹکراؤ گے تو پاش پاش ہو جاؤ گے۔ کملا دیوی اور رتن کماری کو کسی بھی صورت ہم تمہارے ساتھ جانے نہیں دیں گے۔ اگر تمہیں کملا دیوی اور رتن کماری کو ہمارے حوالے کرنے سے انکار ہے تو پھر باقی لشکریوں کی جان عذاب میں نہ ڈالو۔ میں بھی اپنے لشکر کو اپنے پیچھے روکتا ہوں اور تم بھی لشکر کو روکے رکھو۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ اس وقت تمہارے پاس مختصر سا لشکر ہے جس پر حملہ آور ہو کر لمحوں کے اندر اس کا کام تمام کر سکتا ہوں، لیکن میں کملا دیوی اور رتن کماری دونوں پر یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ جس شخص کے ہاں تم نے پناہ لینے جا رہی ہو وہ میرے سامنے تیغزنی کے مقابلے میں لمحہ بھر بھی نہیں ٹھہر سکتا۔ اب آؤ میرے ساتھ تیغزنی کا مقابلہ کرو۔ اگر میں جیت گیا تو کملا دیوی اور رتن کماری کو ہمارے حوالے کر کے آگرہ کی راہ لینا، اگر تم جیت گئے تو تم کملا دیوی اور رتن کماری کو لے کر اپنی منزل کی طرف چلے جانا، میں نے جدھر جانا ہوا چلا جاؤں گا۔ سنسار سنگھ کی یہ ساری گفتگو سطحی اور عارضی تھی، اس لیے کہ اس کے لشکر میں ریاست گونڈوانا کے راج منتری کے دونوں بیٹے شامل تھے جو ہر صورت میں کملا دیوی اور رتن کماری کو حاصل کرنے پر تلے ہوئے تھے۔ سنسار سنگھ جب خاموش ہوا تب عادل خان بلند آواز میں اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، سنسار سنگھ، مجھے تمہاری یہ پیشکش منظور اور قبول ہے، اب انتظار کرو، میں تمہاری طرف آتا ہوں اور پھر دیکھنا کہ میں کیسے اس سنسار کو تمہارے لیے سنسان کرتا ہوں۔ اس موقع پر کملا دیوی اور رتن کماری دونوں نے ایک دوسرے کی طرف عجیب سے انداز میں دیکھا، پھر ایک دم دونوں آگے بڑھیں۔ عادل خان کے گھوڑے کی باگیں انہوں نے پکڑ لیں، پھر رتن کماری بڑی چاہت سے اسے مخاطب کر کے کہنے لگی، عادل خان، میں اور کملا دیوی تمہیں میدان میں نہیں اترنے دیں گی۔ سنسار سنگھ ایک مجا ہوا تیغزن ہے، اس کے مقابلے میں تم نہ صرف نو عمر بلکہ نو آموز ہو۔ اگر اس مقابلے میں تمہیں کچھ ہو گیا تو میں اور کملا تو مریں گی ہی، لیکن اس مقابلے کی ٹھان کر تم اپنے لشکریوں کو کیوں خطرے میں ڈالتے ہو؟ اس لیے کہ اگر تم مقابلے جیت بھی گئے تب بھی سنسار سنگھ اور اس کے لشکری تمہارے آدمیوں پر حملہ آور ہو کر ہمیں حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، اس لیے کہ میں سامنے دیکھ رہی ہوں سنسار سنگھ کے لشکر میں ہمارے راج منتری کے دونوں بیٹے شامل ہیں، اور ان کا سنسار سنگھ کے لشکر میں شامل ہونا صرف اس مقصد کے تحت ہے کہ وہ ہم دونوں کو حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اس موقع پر عادل خان نے باری باری ایک محبت بری نگاہ کملا دیوی اور رتن کماری پر ڈالی، کہنے لگا، تم دونوں مجھے غور سے سنو، میں اب تمہارے ساتھ بچپن میں کھیلنے والا عادل خان نہیں ہوں، پہلے دونوں میرے گھوڑے کی باگیں چھوڑو، پھر ذرا اپنے دائیں بائیں دیکھو۔ عادل خان کے ان الفاظ پر رتن کماری اور کملا دیوی مزید پریشان ہو گئی تھیں۔ جب انہوں نے دائیں بائیں دیکھا تو دونوں حیرت اور جستجو میں پڑ گئی تھیں، اس لیے کہ دائیں بائیں دونوں جانب سے کچھ لشکر دھول اڑاتے ہوئے آ رہے تھے۔ ذرا مناسب فاصلے پر آ کر دونوں طرف سے آنے والے وہ لشکری رک گئے۔ اس موقع پر مسکراتے ہوئے عادل خان نے کملا دیوی اور رتن کماری کو مخاطب کر کے کہا، اب تم دونوں مطمئن ہو؟ کملا، جب تم نے مجھے چوڑ گھر میں یہ تنبیہ کی تھی کہ سنسار سنگھ ہماری راہ روکے گا، اس وقت میں نے سنسار سنگھ سے نمٹنے کے لیے بندوبست کر لیا تھا۔ میں نے اپنے لشکر کے 2 حصے علیحدہ کر لیے تھے جو ہمارے دائیں بائیں رہتے ہوئے ہمارے ساتھ ساتھ سفر کر رہے تھے۔ اب وہ پہنچ گئے ہیں، اب دیکھتا ہوں سنسار سنگھ کتنی دیر میرے سامنے نکالتا ہے۔ مجھے انفرادی مقابلے کے لیے اترنا ہوگا، کیونکہ کل کو یہ سنسار سنگھ یہ نہ کہے کہ جس شخص کے پاس کملا دیوی اور رتن کماری نے پناہ لی ہے وہ بزدل ہے، تیغزنی کا ہنر نہیں جانتا۔ اس کے ساتھ ہی عادل خان نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور میدان کے وسطی حصے کی طرف بڑھا۔ دوسری طرف سنسار سنگھ جو اس سے پہلے بڑا خوش اور مطمئن تھا، دائیں بائیں سے 2 لشکروں کے آنے کی وجہ سے وہ بھی پریشان اور فکر مند دکھائی دے رہا تھا، یہاں تک کہ عادل خان اپنے گھوڑے کو ایڑ پر ایڑ لگاتا ہوا سنسار سنگھ کے قریب آیا۔ ایک جھٹکے کے ساتھ جب اس نے اپنے گھوڑے کی باگ کھینچی تو گھوڑا اپنی دونوں اگلی ٹانگیں ہوا میں اٹھاتے ہوئے الف ہوا اور بری طرح ہنہناتے ہوئے طوفانی انداز میں ہیجان خیزی کا مظاہرہ کرنے لگا۔ اس موقع پر کھولتے ہوئے لہجے میں سنسار سنگھ نے اسے مخاطب کیا،
عادل خان تو ابھی نو عمر نوجوان اور کسی قدر خامکار ہے، کیوں اپنی جان کے درپے ہو گیا ہے؟ تو چند لمحے بھی میرے سامنے نہیں نکال سکے گا؟ کیا یہ بہتر نہ ہوتا کہ امن اور شانتی کے ساتھ کملا دیوی اور رتن کماری کو ہمارے حوالے کر کے یہاں سے چلتا ہو جاتا؟ اس موقع پر سنسار سنگھ کے ان الفاظ کے جواب میں عادل خان نے ہلکا سا قہقہہ لگایا، پھر سنسار سنگھ کو مخاطب کر کے کہنے لگا، سنسار سنگھ، میری نو عمری، میری نوجوانی کو نہ دیکھ۔ میرے باپ نے اپنی عمر کا بیشتر حصہ اسی ریاست میں گزارا، اور تو جانتا ہے اس نے قانون فطرت کی طرح تیغزنی کی عظمت اور اہمیت کو برقرار رکھا۔ اس کی کارگزاری سے رانی اور اس کے خاندان والے ایسے خوش تھے کہ اپنی ریاست کے ترکش کا تیر جان کر بڑھاپے تک اپنے ساتھ رکھا۔ سنسار سنگھ، میرے باپ نے شاہین کی سی زندگی بسر کی، اور ایک بات یاد رکھنا، شاہین کا بچہ نو عمر ہی کیوں نہ ہو، انقلاب زمانہ، وقت کی رفتار اور تاریخ کے کردار میں پر باندھ کر اپنے شکار کی طرف اترنے کی سنائی اور اپنے مخالف پر جھپٹنے کے ہنر کو بھولتا نہیں ہے، کیونکہ یہ تو اس کی فطرت میں شامل ہوتا ہے۔ آپ مجھ سے ٹکرا، پھر دیکھ امیدوں کے ساحل، کامیابی کے پھول کس کے حصے میں آتے ہیں، اور غم دہر کی تلچھٹ اور لہو کی لکیریں سسکتے تڑپتے الفاظ کس کا مقدر بنتے ہیں۔ اس موقع پر سنسار سنگھ نے کھا جانے والے انداز میں عادل خان کی طرف دیکھا، کہنے لگا، تو میری ذات، میرے کارناموں سے اچھی طرح آگاہ ہے۔ میں نے ہمیشہ زہر آگی نشتر کی طرح اپنے دشمنوں کو ریزہ ریزہ کیا ہے۔ سن عبداللہ خان کے بیٹے، جب میں خون میں لتھڑی گدھا کی طرح تجھ پر وارد ہوں گا، تجھے شکستہ پا اور ہراساں کر دوں گا۔ جب میں تیرے رگو پے میں موت کے کاروانوں کی طرح نزول کروں گا تو شکست تیرے بدن میں ایسے پیوست کروں گا کہ تیرے سامنے نہ منزل رہے گی، نہ راستہ، نہ خوابزادوں کا سکون۔ سنسار سنگھ مزید کچھ کہنا چاہتا تھا کہ اس سے پہلے ہی عادل خان پھر بول اٹھا، سن ابد تک ملون اور متون انسان، تو جیسے خدائی قانون ساکت کرنے کا دعویٰ کرنے والے میں نے اپنی چھوٹی سی عمر میں کافی دیکھ رکھے ہیں۔ آپ مجھ سے ٹکرا، اگر میں اس مقابلے کے دوران تیری اندھی سوداگری، تیری آمرانہ رونت، تیری خود ساختہ شہرت کو گھٹن لمحوں کے بنجر پن میں تبدیل نہ کر دوں تو میرا نام بدل دینا۔ عادل خان کے ان الفاظ سے سنسار سنگھ تاؤ کھا گیا تھا۔ اپنی تلوار اس نے لہرائی، گھوڑے کو ایڑ لگائی، پتھروں کے نگر سے اڑتی نفرت کی آگ کی طرح آگے بڑھا، پھر وہ تانوں کی پرچھائیوں، مایوسیوں کی گہرائیوں، اذیتوں کی تلخیوں اور رات کی رسوائیوں کی طرح عادل خان پر ٹوٹ پڑا۔ عادل خان نے پہلے سنسار سنگھ کے وار کو بڑی آسانی سے روکا، پھر وہ بھی اپنے کام کی ابتدا کرتے ہوئے وقت کے سیل بے اما میں طغیانیوں پر آئے ہوئے سیلابی ساگر کی طرح جارحیت پر اترا اور تقدیر کو مات کر دینے والے ازلی التہاب اور افلاک پر کمند ڈالنے والے اضطراب کی طرح سنسار سنگھ پر ہولناک وار کرنے لگا تھا۔ کچھ دیر تک دونوں کے گھوڑے ادھر ادھر ہوتے ہوئے دونوں کو حملہ آور ہونے کے موقع فراہم کرتے رہے۔ سنسار سنگھ کو امید تھی کہ وہ بہت جلد عادل خان پر قابو پالے گا، لیکن جلد ہی سنسار سنگھ نے محسوس کر لیا تھا کہ عادل خان کے حملے اس کے حملوں سے کہیں زیادہ خطرناک اور خوفناک تھے۔ سنسار سنگھ نے عادل خان کو بچپن میں دیکھا تھا اور اب وہ نوجوان تھا۔ سنسار سنگھ نے یہ بھی دیکھ لیا کہ عادل خان اس طرح اس پر حملہ آور ہو رہا تھا جیسے صاحب و برق کی آنکھ مچولی بھیانک مشلوں کا روپ دھار کر پنکھ پکیرو کو مٹانے اور ہوس کو آگ لگانے کے لیے نزول کرتی ہے۔ سنسار سنگھ سے تھوڑی دیر تک ٹکرانے کے بعد عادل خان نے ہولناک انداز میں سنسار سنگھ کو مخاطب کیا، سنسار سنگھ سنبھل، میں تیری اس ساری کارگزاری کا خاتمہ کرنے لگا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی اپنی تلوار کو ذرا پیچھے لے جاتے ہوئے اس نے اپنے گھوڑے کی اگلی ٹانگوں کے قریب ایڑ لگائی، جس پر گھوڑا ہلکے ہلکے ہنہنایا۔ اگلی ٹانگیں تھوڑی سی اٹھائیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنی تلوار جب عادل خان نے سنسار سنگھ پر برسانا چاہی تو سنسار سنگھ کی توجہ عادل خان کی برستی ڈھال کی طرف ہوئی۔ عین اسی لمحے عادل خان نے سنسار سنگھ کی ڈھال ٹکرانے کی بجائے اپنی ڈھال سنسار سنگھ کے چہرے کے سامنے کر دی۔ اس کے بعد پلک جھپکتے میں عادل خان کی تلوار جو پیچھے ہٹی، فضا میں اٹھی، سنسار سنگھ پر گری اور اس کے شانے سے پیٹ تک کاٹتی ہوئی نکل گئی۔ سنسار سنگھ نے ایک ہولناک چیخ بلند کی، پھر مردہ ہو کر وہ اپنے گھوڑے سے نیچے گر گیا۔ سنسار سنگھ کا خاتمہ کرنے کے بعد عادل خان مڑا نہیں، اپنے گھوڑے پر وہیں کھڑا رہا۔ پہلے اس نے دائیں جانب دیکھتے ہوئے اپنا ہاتھ لہرایا، پھر بائیں جانب اور پھر پشت کی جانب۔ اس کے اس طرح لہرانے سے تینوں طرف کے لشکر حرکت میں آئے اور سنسار سنگھ کے لشکر پر وہ ہوس کی بستیوں کو اتھل پتھل کر دینے والے سموم و سراب کی سوچوں، مجبوریوں کے دائرے، لاچارگی کی قوسیں، بے بسی کی مجدار، شکست و ہزیمت کے بھمر کھڑے کر دینے والے رتل گران کی گردشوں اور ہولناک آتشی لاوے کی طرح حملہ آور ہو گئے۔ اس تین طرفہ حملے نے سنسار سنگھ کے لشکریوں کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔
संसार सिंह के लश्करी पहले ही संसार सिंह के इनफरादी मुकाबले में मारे जाने की वजह से बददिल और बेहौसला हो रहे थे।